बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अब हमारी बाकायदगी का माशाल्लाह आलम ये देखें, कितनी सख्त सर्दी के बावजूद हमारी टीम बिल्कुल अलर्ट खड़ी है और मैं भी गुच्छू गुच्छू होकर बैठा हुआ हूँ ताकि आपसे बात करने का वक्त है, इसका बेहतरीन हम फ़ायदा उठा सकें। आज मैं सुबह सोच रहा था कि पिछले 2 वर्षों में जो सबसे ज़्यादा सवाल मेरे पास आए हैं ख़ानदानी ताल्लुक़ के अलावा, अज़वाजी ताल्लुकात के अलावा, वो माओं का कंसर्न है कि उनके बच्चों को खुश होना नहीं आता और दे आर नॉट विलिंग टू बी हैप्पी। तो कैसे सिखाएं उनको कि वो खुशी को महसूस करें। अच्छा, जब इसके बारे में दौरान साल में मुख्तलिफ लोगों से पूछता रहा, बात करता रहा और पढ़ता रहा, तो मैंने कुछ असूल वज़ा किए और बाद में पता चला कि अमेरिका की एक माहिर नफ्सियात हैं, उनका नाम है पेरी, फिलिपा पेरी। तो ज़ाहिर वो इतनी बड़ी और मरूफ वो हैं माहिर नफ्सियात। तो आप सोचिए कि बड़े लोगों के ख्यालात भी एक जैसे होते हैं, तो उनके कई ख्यालात भी मुझसे मिलते जुलते हैं। और इस पे मैं फिर अपना ही शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब आप अमेरिका में बैठी एक बीबी कुछ बातें सोच रही है, उसने 3 सोची है, मैंने 7 सोची हैं। पर ये मसला कंपैरिजन का नहीं है, मसला ये है कि बड़े जो दिमाग हैं या मोहब्बत करने वाले दिमाग, वो एक ही तरह का सोचते हैं ताकि उस रिज़ल्ट में से उम्दगी निकले, मिठास निकले, ताजगी निकले, एहसास निकले। सो मेरा ये ख्याल है कि माएँ और बाप सबसे पहले अगर वो अपने बच्चों को मिलते हुए एक खुशी का इजहार किया करें, उनकी आंखों को मुस्कुराना चाहिए, उनके हाथों को उन्हें छूना चाहिए। हम ये आम तौर पे नहीं कर पाते। यानी बच्चे स्कूल से आते हैं, कॉलेज से आते हैं, तो हम बैठे बैठे काम करते करते उनके सलाम का जवाब दे देते हैं। मैं आमतौर पे अपनी जगह से उठ जाता हूँ और मेरी ख्वाहिश होती है कि मेरे बच्चों से मेरा आई कांटेक्ट हो, मुझसे हैंड शेक करें और उसमें से एक आध बच्चा तो अब आपके मेरे गले लग जाता है। दैट्स द फीलिंग कि जो उस लम्हे उसे होता है, इस घर में सबसे ज़्यादा मुझसे मोहब्बत करने वाला ये है, एंड ही इज़ वेटिंग फॉर मी। जिससे मोहब्बत की जाती है वो उस मोहब्बत को फील करता है। दूसरी बात, जब कोई बच्चा किसी बात पे राय दे, उसकी एक ओपिनियन है, वो आपके अहद में नहीं है, वो आपकी उम्र में भी नहीं है, तो उसको अपनी राय देने के बाद मजाक का निशाना मत बनाए। क्या घटिया बात की है, ये कोई रंग है जो तुमने चुना, ये कोई काम है जो तुम्हें पसंद है। तो ये जो उसका रिगार्ड है, जो उसकी रिस्पेक्ट है, उसको अगर थोड़ा मलहूज़े खात, देखिए कुछ चीज़ें हैं जिसको लिमिट्स कहते हैं, लिमिट्स तय होनी चाहिए। आपकी लिमिट वो नहीं आएगा, आप कुछ कर रहे हो, किसी दोस्त से बात कर रहे हो, कुछ आपने ऐसा काम किया जो उसे पसंद नहीं है, तो ही और शी हैज़ नो राइट कि वो आके अपने बाप को या माँ को इस तरह का मजाक करे कि जिसको आप लेट डाउन होना महसूस करें। सो लिमिट बिल्कुल क्लियर रहनी चाहिए। तीसरी बात याद रखें कि जो पेरेंट्स अपने बच्चों की बात को तवज्जो से सुनते हैं और उसको इम्पोर्टेंट जानते हैं, चाहे वो बच्चों जैसी बात हो, लाइक ये रीलें बनाते हैं, अपने दोस्तों के साथ खुशगपियाँ करते हैं, एक दूसरे को तंग करते हैं, माँ और बाप बॉदर नहीं करते। मैं उनके साथ बैठता हूँ और कुछ देर बाद सवाल पे सवाल करके उनको मजबूर करता हूँ कि वो अपने दोस्तों की बात करें, और उस बीच में कुछ कुछ बात मुझे समझानी होती है। लाइक मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चे इंडिपेंडेंट हों, वो किसी दोस्त पे डिपेंडेंट ना हो कि कल वो रूठ जाए, नाराज़ हो जाए और ये बैठ के रोने लग जाए कि हाय वो चली गई हमारी ज़िंदगी से और अब मैं कैसे। सो दिस इज़ नॉट द वे, ज़िंदगी ऐसे नहीं गुजरती। तो आप अपने बच्चों को इंडिपेंडेंट भी बनाते हैं, पर उनके साथ बैठोगे तो उन्हें बता पाओगे ना। चौथी बात ये याद रखें कि हर बच्चे की एक सलाहियत होती है और उस सलाहियत के मुताबिक उसको काम देना भी चाहिए, काम लेना भी चाहिए, उसे अप्रिशिएट भी करना चाहिए। कुछ रोज़ पहले क्या हुआ, वीकेंड पे मेरी 2 सिस्टर इन लॉ लाहौर में हैं, तो मेरी वाइफ ने दोनों को उनके बच्चों समेत इनवाइट किया और ज़ाहिर है उसमें खूब माशाल्लाह उनके आने से पहले हमने बच्चों के ज़िम्मे लगाया कि उनके लहाफ पूरे करो, उनके कंबल पूरे करो, किस बेडरूम में सिर्फ लड़कियां हो जाएं, किस बेडरूम में सिर्फ लड़के हो जाएं। और हम जो ऊपर वाला फ्लोर है वहाँ शिफ्ट हो गए।
اچھا اگلے دن کیا ہوا کہ میری وائف نے ڈرائیور کو پکڑا اور سیدھی اپنے ابا کے گھر پہنچی اور ابا کو اور بھائی کو اور ان کے بچوں کو لیا اور گاڑی بھر کے لے آئی. ابا کو پہلے اس نے فون کیا کہ میں آ رہی ہوں, آپ نے میرے ساتھ آنا, اور ہی ریفیوزڈ. وہ چونکہ بزرگ ہیں, اپنے تسبیح میں اور نماز میں لگے رہتے ہیں, تو جب یہ پہنچی تو اب اسے علم تھا کہ ابا کی کمزوری ان کا بیٹا ہے اور بیٹے کی سالگرہ تھی. ساتھ اس نے مجھے فون کیا کہ اس کا کیک کا ارینج کریں, اس پہ یہ لکھوائیے. تو ان کے آنے تک ہم پوری خوش دلی کے ساتھ اس کی تیاری کر چکے تھے. اچھا اب اس میں جو صلاحیت کی بات میں کر رہا, سب سے اہم یہ ہوا کہ دوپہر کا کھانا میری بڑی بیٹی نے تیار کیا, اینڈ آئی انجوائڈ دیٹ فوڈ. اس نے روٹی بنائی میرے لیے, پراٹھا بنایا جو کہ مجھے پسند ہے, تو اس کی اماں مجھے نہیں کھلاتی, تو اس نے ان دا ایبسنس آف ہر مدر اس نے میرے لیے ایک گول مٹول سا پراٹھا بنایا, ساتھ شوربہ. میں عام طور پہ شوربہ بہت شوق سے کھاتا ہوں, وہ بھی جس میں اوپر تیر رہا ہو دھنیا سبز والا, مرچیں کٹی ہوئی ہوں. اب آپ سوچئے کہ اس کو علم ہے کہ میرے بابا کو یہ پسند ہے, اور اس نے میری ایک ٹریٹ کی طرح اس کو سجایا اور مجھے انوائٹ کیا کہ بابا آ جائیے. سب مہمانوں کی روٹی کا انتظام کیا, کھانے کا انتظام کیا. اس کی اماں 2-3 کھانا آ کے گئی تھیں, اور اس کی دونوں خالائیں وہ ایسی شیر کی بچی ہیں, انہوں نے کچن پورا سنبھالا ہوا تھا, اور جیسے آپ بہت مزے سے, یعنی ایوری بڈی واز انجوائنگ دا مومنٹس. پر ایسے میں میری بیٹی کی جو سمجھداری والی صلاحیتیں تھیں مجھے بہت اچھی لگیں. دوسری بچی نے کمروں میں بستروں کو ٹھیک کیا, وہ جو تھے کمبل ان کو طے کیا رکھا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ماؤں کو پریشان کرتی ہیں, لیکن جب بچہ یہ کر لے تو اس کو ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے. اچھا حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ جو گھر کے چھوٹے چھوٹے کام ہیں یہ دینے چاہیے, اور بیٹھ کے پھر اس کے ساتھ گپ کرنی چاہیے. ہم بچوں کے ساتھ انہیں کبھی نہیں بتاتے کہ زندگی میں خوشی کتنی ضروری ہے. خوشی وہ نہیں ہے جو لوگ دیں, خوشی وہ ہے جو اندر سے پھوٹے, اور اس خوشی کو چاہے وہ دھنیے سے پھوٹے, چاہے وہ مرغیوں کا ساتھ ان کو غذا ڈالنے سے پھوٹے, چاہے وہ اپنی کیٹس کا خیال کرنے سے پھوٹے, چاہے وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ گپ کرنے سے پھوٹے, چاہے وہ اپنی دوستیوں کو ذکر کرنے سے. انفیکٹ جب آپ یہ سارے دروازے بند کر دیتے ہیں تو پھر سردی سے جیسے جلد پہ پپڑیاں نہیں جمتی, ہونٹوں میں پپڑیاں جمتی ہیں, جلد پھٹتی ہے خشک ہو کے, تو پھر زندگی آپ کی اس طرح کی ہو جاتی ہے. تو اپنے بچوں کو اپنا سمجھیں, ہمسایوں کے نہیں ہیں, وہ پیارے بچے ہیں, محبت کی وہ بنیاد اور اس کا عکس ہیں. تھوڑے تھوڑے اوکھے ہوتے ہیں بچے, پر ان پہ توجہ دینے سے بلیو می یہ پروجیکٹ نہیں ہے, یہ کوئی اسائنمنٹ بھی نہیں ہے, یہ ٹاسک بھی نہیں ہے, یہ آپ کی ایکسٹینشن ہے. جو کمیاں کوتاہیاں خرابیاں آپ میں تھیں ان میں وہ ہوں گی. اب ان کو ایڈریس آپ نے کرنا ہے تو ان کو پلان بھی کیجئے. ہم کھانا پلان کر کے مٹن بناتے ہیں, پلان کر کے گوبھی بناتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ گوبھی بنانے بیٹھیں تو وہاں سے بینگن نکل آئیں, اور رائس بنانے بیٹھیں تو وہاں سے کچھ اور بھنڈیاں نکل آئیں. جو ہم چاہتے ہیں وہی ڈالتے ہیں, وہی نکلتا ہے. سو اپنے بیٹوں کو اور بیٹیوں کو خوش رہنا سکھائیے. عبادت کے معاملے میں لحاظ اور رعایت مت کیجئے, انہیں عبادت سے مزہ لینے کی عادت ڈالیے, اللہ سے مدد لینے سے عادت ڈالیے, مگر ان کے کزنوں کے اور عزیزوں کے سامنے ان کی پھر بے عزتی مت کیجئے. ابھی تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی, تم نے یہ کیوں نہیں کیا, تم ہمیشہ گڑبڑ کرتی ہو یا کرتے ہو. یعنی کزنوں کے سامنے اپنے بچوں کی عزت بنائیے, بڑھائیے, اور ان کے سامنے یا ان کی خالاؤں کے سامنے یا ان کے عزیزوں کے سامنے اپنے بچوں کی خرابی بیان نہیں کرنی. وہ مومنٹس جو ہیں زیادہ میموریبل ہوتے, زیادہ پلیزنٹ ہوتے, زیادہ اچھے ہوتے ہیں. خود آپ کو بھی مزہ آتا ہے اور بچے بھی اس میں خوش رہنا سیکھتے ہیں. ادروائز خوشی کہیں باہر کھڑی دیکھتی رہ جاتی ہے اور کسی اور کی انگلی پکڑ کے چلی جاتی ہے, اور آپ کے بچے پھر خشکی کے مارے ہوئے ناراض, دکھی, پریشان, افسردہ, پشمردہ, پھر آپ کو دکھ ہوتا ہے. اللہ نہ کرے یہ دکھ اور غم اور افسوس آپ کے ساتھ آ کے بیٹھے اور آپ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پریشان ہو کے بیٹھے کہ اب میں کیا کروں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.